खबर दें आपको, डीएसपी उस्मान हैदर के हाथों बीवी और बेटी के कत्ल की तफ्तीश में अहम पेशरफ। पुलिस तफ्तीश के मुताबिक डीएसपी उस्मान हैदर ने बीवी और बेटी को अकेले ही कत्ल किया। मुलजिम ने 25 सितंबर की रात बीवी और बेटी को लाहौर रिंग रोड के ऊपर 9mm पिस्तौल से फायरिंग करके कत्ल किया। 10 मरले के प्लॉट समेत मुख्तलिफ पहलुओं पर तफ्तीश जारी है। तो इसकी डिटेल्स हम आप तक पहुंचा रहे हैं। डीएसपी उस्मान हैदर के हाथों बीवी और बेटी के कत्ल का ये मामला है। बात करेंगे, जहांगीर खान ने हमें ज्वाइन किया है। जहांगीर, बताइएगा, एक अहम पेशरफ सामने आई है, मजीद क्या बताना है पुलिस का? जी, इस केस की तफ्तीश में पुलिस ने अब तक जो मुलजिम उस्मान हैदर है डीएसपी, उनका तफसीली बयान रिकॉर्ड कर लिया और तफ्तीश की जो तकमील है वो हतमी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। पुलिस तफ्तीश के मुताबिक मुलजिम ने 25 सितंबर को बीवी और बेटी को डिनर के लिए घर से पिक किया, जिसके बाद इन्होंने एयरपोर्ट के करीब एक रेस्टोरेंट पर डिनर किया और डिनर करने के बाद तकरीबन रात 11 बजे के करीब रिंग रोड पर मुलजिम जो डीएसपी ने अपनी बीवी और बेटी को फायरिंग करके कत्ल किया, जिसके बाद बीवी की लाश शेखुपुरा फिरोजवाला जबकि बेटी की लाश कहना में डिस्पोज की। बेटी की लाश जो है वकुआ के 2 दिन बाद ही पुलिस को मिल गई, जबकि बीवी की जो डेड बॉडी है वो 2 अक्टूबर को पुलिस को मिली। दोनों को फायरिंग करके कत्ल किया गया और पुलिस का ये कहना है कि 10 मरले के प्लॉट समेत मुख्तलिफ पहलुओं पर अभी तफ्तीश जारी है। अब तक की तफ्तीश में किसी शरीक मुलजिम के शवाहिद नहीं मिले और तफ्तीश ये बताती है कि मुलजिम ने अकेले ही दोहरे कत्ल की वारदात की है। मजीद तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद जो है हक़ाइक़ सामने लाए जाएंगे। ठीक है, अपडेट्स के लिए शुक्रिया आपका। एबटाबाद में डॉक्टर वर्दा कत्ल केस जीआईटी दोबारा बनने के बाद आज से काम शुरू करेगी। गिरफ्तार 4 मुलजिमान को 3 रोज़ा रिमांड मुकम्मल होने पर आज पेश किया जाएगा। वहां का मजीद अहवाल जानेंगे समा के नुमाइंदे आतिफ कयूम से। आतिफ, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं? जी बिल्कुल, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के बाहर मैं इस वक्त मौजूद हूँ। सिक्योरिटी के यहाँ पे सख्त इंतजाम किए गए हैं। डॉक्टर वर्दा केस में गिरफ्तार जो 4 मुलजमान हैं, रिजा, वहीद, परवेज और नदीम को आज 3 रोज़ा जो रिमांड है उसके खात्मे के बाद यहाँ पे अदालत में पेश किया जाएगा। और रात को जो है जो एक मुलजम थे इसमें शुमरेज, वो पुलिस मुकाबले के दौरान जो है साथियों की फायरिंग से जो है वो हलाक हो चुका है। और जीआईटी जो है तश्कील 9 के बाद आज से दोबारा अपना काम जो है वो शुरू करेगी और वो यहाँ पे जो है वर्सा है, पुलिस एहलकार है, डॉक्टर्स हैं और दीगर जो इस केस से रिलेटेड लोग हैं उनके अपने बयान जो है वो यहाँ पे कलमबंद करेगी। जी, जिक्र एक और अहम मामले का। धुंध के बायस मोटरवे M4 और M5 ताहाल बंद है। लाहौर से सियालकोट और कोट मोमिन तक मोटरवेज को हद निगाह में बेहतरी पर खोल दिया गया है। धुंध के बायस फैसलाबाद में हादसात फेस्को के 80 फीडर स्ट्रिप हो गए हैं। मुख्तलिफ शहरों में हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। साथ हासिल है यूसुफ चीमा का। मुकरम खान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सबसे पहले यूसुफ चीमा, आपकी जानिब बढ़ते हैं। बताइएगा, सनती शहर फैसलाबाद क्या हाल है वहाँ का और धुंध की क्या सूरत हाल है? महकमा मौसमियात का क्या बताना है? देखें, फैसलाबाद के अंदर आज सुबह से ही जो है धुंध का राज है। मोटरवे भी बंद हो गई थी और जैसे जैसे धुंध के इजाफा हुआ वैसे वैसे ना सिर्फ ट्रैफिक हादसा जो रोड के ऊपर हैं वो रोनुमा होने शुरू हो गए हैं, बल्कि जो हमारा फेस्को का मेन निज़ाम है वो बिल्कुल दरम बरम होकर रह गया है। तकरीबन 80 फीडर्स जो हैं वो फैसलाबाद में फेस्को के ट्रिप हो गए हैं। फैसलाबाद तकरीबन 40% जो फैसलाबाद की आबादी है वो इसमें मुतासर हुई है। लाखों सार्फिन जो हैं वो इस वक्त शदीद परेशानी का शिकार है, क्योंकि वर्किंग डे है, लोगों ने सुबह उठ के अपने काम काज के लिए निकलना होता है तो उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। दूसरी तरफ मेन अहम शहराएँ जो हैं वहाँ पर भी हादसा रूनमा हो रहे हैं। समुद्री रोड पर हादसा रूनमा हुआ जिसके अंदर एक शख्स जो है वो मौका पर जाँ बाक हुआ, जबकि 2 अफराद जख्मी हुए। इस तरह से मामूल के मुताबिक जो है एक के बाद एक हादसा भी रिपोर्ट हो रहे हैं और साथ साथ आमदोरफ्त के जो ज़राए मोटरवे है वो भी ताहाल बंद है। फैसलाबाद से M4 मोटरवे जो है वो भी बंद है, जिसके बाद शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। शहरियों का इस हवाले से यही कहना है कि नामुकम्मल इंतजाम जो हैं इंतजामिया के, उनका पोल बिल्कुल सामने खुलना शुरू हो गया है। बिल्कुल दुरुस्त बात है। साथ ही मौजूद रहिएगा, हम रुख करते मुकरम खान का। मुकरम, आप बताइए मुल्तान में क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मुल्तान शहर और उसके मज़ाफ़ात में धुंध के डेरे हैं और आज दूसरा रोज़ है और मुसलसल जो है वो धुंध में इजाफा हो रहा है। और इस वक्त जो अगर मोटरवेज़ है, कौमी शाहराएँ हैं और जो शहर की सड़कें हैं और इवन के जो गली हैं वहाँ पर भी जो है वो धुंध ने अपनी लपेट में लिया हुआ है। और इसके साथ साथ रात 3 बजे से मुल्तान शहर के से आधे शहर में जो है वो लाइट जा चुकी है। मैपको की जानिब से अभी तक यही कहना है कि वो जो फीडर्स हैं वो ट्रिप कर गए हैं, जिसकी वजह से आज वर्किंग डे है तो दफातर में, घरेलू काम काज में और उसके साथ साथ ताजिर बिरादरी को जो मुश्किलात का सामना है।
اس کے علاوہ جو ٹریفک وارڈنز ہیں اور ٹریفک پولیس کی جانب سے بھی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہری جو ہیں وہ دھند میں اپنی جو لائٹس فوگ لائٹس ہے گاڑیوں کی اس کو جو ہے ضرور استعمال کریں، غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں. اور اس کے علاوہ جو ہے M4 M5 اس وقت جو ہے وہ مکمل بند کر دی گئی ہے کیونکہ دھند میں بہت زیادہ اضافہ دیکھا جا رہا ہے. اور اس سلسلے میں جو ہے موٹر ویز کی جانب سے بھی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہری جو ہیں وہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں اور فوگ لائٹس کا ضرور استعمال کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو شہری فوگ لائٹس کا ضرور استعمال کریں. ہم بھی سما کے پلیٹ فارم سے یہی تلقین کریں گے کہ احتیاطی تدابیر ضرور اپنائیں. بہت شکریہ یوسف چیمہ کا ساتھ حاصل تھا اور مکرم خان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آزاد کشمیر میں طویل خشک موسم کے باعث سردی کی شدت بڑھ گئی ہے. فضا میں پھیلی گرد و غبار سے شہری پریشان ہیں. موسم کا مزید احوال جانیں گے نمائندہ سما امیر الدین مغل سے. امیر الدین بتائیے موسم کیسا ہے؟ آزاد کشمیر میں موسم کی بات کی جائے تو اس وقت اکثر علاقوں میں درجہ حرارت جو ہے نقطہ انجماد سے گرا ہوا ہے. شہروں میں بھی کافی زیادہ سردی ہے کیونکہ گزشتہ 3 روز سے مسلسل جو ہے آسمان پر بادل چھائے ہوئے ہیں اور سورج بھی پوری طرح نہیں نکل رہا، جس کی وجہ سے سردی کی شدت جو ہے خاص کر بالائی علاقوں میں تو بہت ہی زیادہ ہو گئی ہے. محکمہ موسمیات نے جو پیشن گوئی کی تھی بارش اور برف باری کی، آج اس کا بھی آخری روز ہے لیکن نہ کہیں بارش ہوئی ہے اور نہ برف باری ہوئی ہے اور شہروں میں شدید خشک سالی ہے اور گرد و غبار ہے ہر طرف. ٹھیک ہے، اپڈیٹس کے لیے شکریہ آپ کا امیر الدین. اور آپ کو لیے چلتے ہیں کراچی، جہاں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ انسداد پولیو مہم کے افتتاح کے بعد میڈیا سے بات کر رہے ہیں. وہ پاکستان کی فرسٹ لیڈی ہے، یعنی پہلی خاتون ہے، تو آپ سب کا مستقبل بھی اسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اسی پہ کہ جی آپ کو یہ 2 قطرے پولیو کے پلائے جائیں. تو آپ سب بچے ادھر میں بڑے بچے بھی دیکھ رہا ہوں، بچی ہماری چھوٹے بچے بھی ہیں، آپ کا بھی یہ فرض ہے کہ اپنے والدین سب کو کہیں کہ 5 سال سے ہر بچے کو یہ 2 قطرے پولیو کے پلانا ہے، اس لیے کہ اس مرض کو ختم کرنے کا صرف یہی طریقہ ہے کہ ہم اگر ہر بچے کو یہ 2 قطرے پولیو کے پلائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کی مرض اس پہ اثر انداز نہیں ہوگا. میں یہاں اسکول میں پہلی بار آیا ہوں، ادھر آ کے کافی خوشی ہوئی ہے. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ دوبارہ ادھر آ سکوں اکیلے اور آپ بچوں سے الگ سے ملاقات کر سکوں. آپ سب کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ جو کہ انسداد پولیو مہم کے افتتاح کے بعد میڈیا سے بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا ہے کہ بچوں کو پولیو کے قطرے لازمی پلائیں. یہ تلقین کی گئی ہے. ان کی جانب سے فرنٹ لائن پولیو ورکرز قوم کے ہیرو قرار دیے گئے ہیں. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. حکومت بیرون ملک سے ذاتی استعمال کے لیے گاڑیاں منگوانے کی اسکیم باضابطہ طور پر ختم کر دی ہے. ساتھ ہی تحفے اور رہائش کی تبدیلی کی صورت میں گاڑیوں کی درآمد کی اسکیمز کے قواعد بھی مزید سخت کر دیے گئے ہیں. حکومت کی یہ نئی پالیسی کیا ہے؟ جانتے ہیں اسلام آباد سے شکیل احمد کی رپورٹ میں. بیرون ملک سے ذاتی استعمال کے لیے گاڑیاں منگوانے کی اسکیم کا باضابطہ خاتمہ. پرسنل بیگیج اسکیم ختم کرنے کی منظوری اقتصادی رابطہ کمیٹی نے دی. تاہم ٹرانسفر آف ریزیڈنس اور گفٹ اسکیمز کے تحت گاڑیاں اب بھی منگوائی جا سکتی ہیں مگر سخت شرائط لاگو ہوں گی. نئی پالیسی کے مطابق دونوں اسکیمز کے تحت درآمد شدہ گاڑیوں پر کمرشل امپورٹ کے سیفٹی اور ماحولیاتی معیار لاگو ہوں گے. یعنی گاڑی لانے والے کو ثابت کرنا ہوگا کہ بھجوائی گئی گاڑی کسی حادثے کا شکار نہیں ہوئی اور وہ ماحول دوست بھی ہے. یہ بھی ذہن میں رہے کہ جس کے نام پر گاڑی آئے گی وہ 1 سال تک ٹرانسفر نہیں کر سکے گا. گاڑی بھجوانے والے شخص کی بیرون ملک قیام کی کم از کم مدت 3 سال کر دی گئی ہے جو پہلے 2 سال تھی. اس کے ساتھ ہی ایک کے بعد دوسری گاڑی منگوانے کی سہولت 2 سال سے بڑھا کر 3 سال کر دی گئی. ٹرانسفر آف ریزیڈنس اسکیم کے تحت گاڑی بھیجنے والے کے لیے لازم ہوگا کہ وہ خود بھی اسی ملک میں رہتا ہو. البتہ گفٹ اسکیم پر اس شرط کا اطلاق نہیں ہوگا. وزارت خزانہ کے مطابق اقدام کا مقصد ملکی آٹوموٹیو امپورٹ پالیسی کو منظم اور شفاف بنانا ہے. ماہرین کا بھی کہنا ہے کہ یہ حکومتی اقدام بظاہر بلیک مارکیٹ کو کنٹرول کرنے کی مثبت کوشش ہے کیونکہ ماضی میں ڈیلرز ان اسکیمز کو کمرشل مقاصد کے لیے استعمال کرتے تھے.